नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि ज़लज़ला पेमा रिसर्च इंस्टीट्यूट सोलर सिस्टम ज्योमेट्री सर्वे ने चमन फॉल्ट लाइन में आइंदा 2 रोज में ज़लज़ले की पेशनगोई कर दी है। नाजरीन, रिपोर्ट के मुताबिक ज़लज़ला पेमा का कहना है कि बलूचिस्तान में ज़ेर ज़मीन चमन फॉल्ट लाइन में तेज़ लर्जिश रिकॉर्ड की गई है और इस इलाके में अगले 2 दिन में कोई ताकतवर ज़लज़ला आ सकता है जिसकी शिद्दत 6 या इससे ज़्यादा हो सकती है। नाजरीन, जैसा कि आप सब ये भी जानते हैं कि रवा साल तुर्की में शदीद किस्म का ज़लज़ला आया था जिससे लाखों लोग बेघर हुए और हज़ारों लोग मौत के घाट सो गए। नाजरीन, इसके साथ साथ इस ज़लज़ले का असर मुल्क शाम तक भी था जिसकी सरहदें साउथ तुर्की से मिलती हैं, यानी साउथ तुर्की सर्द को का मरकज था जिसका 90% डैमेज या इम्पैक्ट इसी जगह पर हुआ। और इसकी रीजन ये बताई जा रही है कि तुर्की क्योंकि ऐसे जियोग्राफिकल लोकेशन पर मौजूद है कि ये यूरोप और एशिया की 2 बड़ी टेक्टोनिक प्लेट्स के दरमियान में मौजूद है जिसके किनारों से 2 बड़ी फॉल्ट लाइन गुजरती हैं। नाजरीन, एक नॉर्थ अनातोलिया फॉल्ट लाइन और दूसरी ईस्ट अनातोलिया फॉल्ट लाइन, और इसी नॉर्थ अनातोलिया फॉल्ट लाइन के अंदर इसकी टेक्टोनिक प्लेट्स के अंदर बदलाव की वजह से ये ज़लज़ला आया जो कि इससे पहले भी आते रहते हैं। नाजरीन, आखिरी बार इसी फॉल्ट लाइन के अंदर 7.8 मैग्नीट्यूड का ज़लज़ला 1939 के अंदर आया था जिसके अंदर 32,000 से ज्यादा लोग मारे गए और 1 लाख जख्मी हुए थे। जिसके बाद आप ये चार्ट देख सकते हैं कि 7 मैग्नीट्यूड एवरेज का ज़लज़ला इस फॉल्ट लाइन को हिट करता रहता है जिसके लिए मुस्तकबिल में तुर्की को सोचना होगा। नाजरीन, ऐसी कुदरती आफात के दौरान बहुत सारी ऐसी खबरें भी हादसे के मुतल्लिक सुनने को मिली जो इंतहाई हैरत अंगेज हैं। मिसाल के तौर पर परिंदों में ये खासियत होती है कि वो ज़लज़ले के आने से पहले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड को महसूस कर लेते हैं जिसके बाद इनका बर्ताव इंतहाई अजीब हो जाता है और ये शोर करते कहीं दूर उड़ने लगते हैं, जबकि जो परिंदे या जानवर जमीन के ज्यादा करीब होते हैं, मसलन किसी दरख्त के घोंसले पर मौजूद कोई परिंदा या जानवरों में से कुत्ते और रेंगने वाले जानवरों में सांप वगैरह, ये जमीन से निकलने वाले लो फ्रीक्वेंसी वाइब्रेशन को इंसानों से पहले महसूस कर लेते हैं और बिल्कुल इसी तरह का स्ट्रेंज बर्ताव तुर्किया में भी देखा गया। नाजरीन, परिंदों का ज़लज़ले से पहले अजीबो गरीब बर्ताव देखा गया जो कि अचानक से आसमान के अंदर शोर करते हुए झुंड में कहीं भाग रहे थे। इस फिनोमेना को साइंटिफिक रिसर्च भी सपोर्ट करती है। नेक्स्ट प्लांट इंस्टीट्यूट ऑफ एनिमल बिहेवियर के मार्टिन विकल्स ने 6 गायें, 5 भेड़ों और 2 कुत्तों पर सेंसर लगाकर इन्हें इटली के अंदर एक ऐसी जगह पर रखा जहां पर हर कुछ महीनों के बाद अर्थक्वेक आता था। कुछ ही महीने के बाद डाटा से ये पता चला कि ये जानवर 24 घंटे पहले यानी पूरा 1 दिन पहले ऐसा बर्ताव करना शुरू कर देते हैं। और दूसरी अजीब तरीन खबर है एक रिसर्चर के मुतालिक जिसका नाम है फ्रैंक होगर, जो सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स के ज्योमेट्री का असर जमीन पर कैसे होता है इसके मुतालिक रिसर्च करते हैं और इसकी हाल ही के अंदर की गई पेशन गोई जो इसने तुर्किया के अंदर होने वाले अर्थक्वेक से सिर्फ 2 दिन पहले की और इसके अंदर पिन पॉइंट लोकेशन के अंदर ये बताया कि इसका असर किस किस जगह पर और कितनी शिद्दत के साथ होगा और ये बिल्कुल सच साबित हुई। इसने अपने YouTube चैनल की एक वीडियो और ट्वीट के अंदर ये लिखा कि साउथ सेंट्रल तुर्की, जॉर्डन, सीरिया और लेबनान में आज नहीं तो कल एक 7.5 मैग्नीट्यूड का ज़लज़ला आने वाला है और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। नाजरीन, सबसे ज्यादा नुकसान तुर्किया के अंदर हुआ जबकि इसके अलावा बयान किए गए हर एक मुल्क के अंदर इसके झटके महसूस किए गए। नाजरीन, इसके पास मौजूद तमाम इस्लामी ममालिक मुतासिर हुए लेकिन ये इसराइल तक नहीं पहुंच सका, जिसे लेकर लोगों ने कई तरह के सवाल उठाए कि साइंस के मुताबिक तो हम अब तक कुदरती आफात खास तौर पर ज़लज़लों की सिर्फ 30 सेकंड पहले भी जदीद इंस्ट्रूमेंट के होते हुए भी प्रेडिक्शन नहीं कर सकते, तो ऐसा कैसे मुमकिन है कि 2 से 3 दिन पहले इतने बड़े हादसे की प्रेडिक्शन बिल्कुल एक्यूरेट तरीके से की जा सके? क्या ये किसी साइंसी एडवांस तरीन टेक्नोलॉजी हार्प का दुश्मन मुल्क की तरफ से इस्तेमाल किए जाने का नतीजा है जिससे मसनूई तौर पर जानबूझकर इस अर्थक्वेक को पैदा किया गया? और नाजरीन, इसका इम्पैक्ट सिर्फ मुस्लिम ममालिक
حد تک ہی کیوں محدود ہے؟ فرینک ہوگر کا اپنے یوٹیوب ویڈیو کے اندر کہنا تھا کہ اگر ہم سولر سسٹم کے جیومیٹری یعنی پلینٹس اور سورج کی ترتیب کو دیکھیں تو بالکل اسی طرح کی جیومیٹری 115 سال اور 526 کے اندر بھی دنیا بھر کے اندر دیکھی گئی تھی، اور اسی بنیاد پر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ سینٹرل ایشیا کے ریجن کے اندر دو طرح کے ارتھکویک ایک لائن کے اندر پوری پٹی کو ہٹ کریں گے جیسے آج سے پہلے کرتے رہے، کیونکہ سولر سسٹم کے جیومیٹری بالکل وہی پیٹرن بنا رہی ہے جو کہ 115 سال اور 526 کے اندر دیکھی گئی، اور اب 4 سے 5 فروری 2023 کو سولر سسٹم کی یہ خاص پوزیشن زمین پر سمندری لہروں اور بڑے بڑے زلزلوں کی وجہ بنتی ہے، لہٰذا ان زلزلوں کی شدت سمندر سے ہوتے ہوئے ساؤتھ ترکی اور اس کے ساتھ جڑے ممالک پر اثر انداز ہوں گی، جو کہ ہم نے دیکھا کہ بالکل ایسے ہی ہوا ناظرین۔ جبکہ دوسری طرف اس کی شروعات انڈین اوشن سے ہوتے ہوتے انڈیا، پاکستان، افغانستان اور چائنا تک اس کا اثر ہمیں کچھ ہی دن کے اندر دیکھنے کو ملے گا، اور یہ پریڈکشن اگلے کچھ دنوں کے اندر دیکھنا باقی ہے کہ کس حد تک پوری ہوتی ہے۔ یہ پیور سائنٹیفک ہے اور زمین کے پریویس ٹریک ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے اسے پریڈکٹ کیا گیا ہے ناظرین، جس پر کئی آرٹیکل اور ریسرچ پیپرز بھی پبلش ہو چکے ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ واقعی سولر سسٹم اور سیاروں کی ترتیب کا اثر، ان کے میگنیٹک فیلڈ کا اثر زمین پر سمندری لہروں اور ارتھکویکس کی وجہ بنتا ہے، جس میں ہاتھ جیسی کسی ٹیکنالوجی کا ہاتھ نہیں، جس کا ثبوت ہے صرف ایک دن پہلے امریکہ کے اندر آنے والا 3.8 شدت کا زلزلہ اور اسرائیل میں صرف 4.3 میگنیٹیوڈ کا ارتھکویک، جو کامن سینس کی بات ہے کہ اگر اس وقت ہار جیسی ٹیکنالوجی موجود ہوتی یا پھر ایکٹیو ہوتی تو ان کے اپنے ملک زلزلے کا شکار کیوں ہوتے؟ ناظرین، ارتھکویکس اور طوفان جیسے قدرتی آفت کسی انسان کے کنٹرول میں نہیں ہے، مگر تحقیق اور ریسرچ کے بلبوتے پر اللہ نے اس کائنات کو بھی انسانوں کے لیے سر کرنے کے لیے ممکن بنا دیا، اور اسی زور کے بلبوتے پر ہم ایک روز اس کائنات سے بھی باہر نکل پائیں گے۔ بالکل اسی طرح سے ارتھ کی ٹیکٹینک پلیٹس، ان کے اندر بدلاؤ، زمین پر الیکٹرو میگنیٹک فورس کا اثر اور زمین کا اپنے مخصوص ٹائم پر بار بار اسی عمل کو دہرانا، یہ ایک پوری سائنس ہے، اور ہم اپنی جہالت کو دشمن کی سازش کہہ کر اس سے جان چھڑوا سکتے ہیں۔ اگر مستقبل کے اندر انسان ایسی کوئی مشین ایجاد کر بھی لیتا ہے تو اس کے اندر حیرت کی کوئی بات نہیں۔ انفیکٹ نیکولا ٹیسلا، جو کہ 20ویں صدی کے ذہین سائنسی دماغوں میں سے ایک تھے، ان کے لیک ہوئے ریسرچ پیپرز کے مطابق انہوں نے اپنی خود کی ایک ایسی ڈیوائس تیار بھی کر لی تھی جو کہ کہیں بھی، کسی بھی ٹائم، کسی بھی وقت زمین سے نکلنے والی خاص قسم کی فریکوینسی سے میچ ہو کر کسی بھی جگہ پر ارتھکویک لا سکتی تھی، اور اس ڈیوائس کا سائز اتنا چھوٹا تھا کہ آپ کی پاکٹ کے اندر بھی پورا آ سکتا تھا۔ ناظرین، ایک بار جب وہ اسی ڈیوائس کے ساتھ مشہور بروکن برج پر گھومنے کے لیے گئے تو اسی ڈیوائس نے اس برج کو بھی گرا دیا، اور جب اسے کنسٹرکشن سائٹ کے قریب لگایا گیا تو وہ سٹرکچر بھی گر گیا۔ دراصل اے سی کرنٹ کی کھوج کے دوران ٹیسلا نے ایسی مشین کو بنایا تھا جو کہ لگاتار ایک ہی موومنٹ کے اندر حرکت کرنے سے الیکٹرک کرنٹ کو ٹرانسفر کرتی تھی، جیسے انہوں نے سٹیم پاور آف سے لیٹر کا نام دیا، اور بعد میں اسے ایک ایسی ڈیوائس کے اندر بدل دیا جو کہ لگاتار ایسے مختلف قسم کی فریکوینسیز کو پیدا کرتا ہے جو کہ زمین کے نیچے موجود کسی ایک فریکوینسی سے میچ کر کے زمین کے اندر موجود ٹیکٹینک پلیٹس کے اندر ہلچل پیدا کر کے کہیں پر بھی ارتھکویک لا سکتا ہے۔ ٹیسلاز اسے بڑے لیول پر تو نہ بنا سکے، لیکن ان کو یقین تھا کہ کوئی نہ کوئی مستقبل میں اس کو ضرور بنا لے گا، اس لیے فیوچر میں بالکل ایسی مشین بنانا ممکن ہے جو کہ آرٹیفیشل ارتھکویک کو پیدا کر سکے اور ساتھ ساتھ قدرتی طور پر آنے والے ارتھکویکس کو پریڈکٹ بھی کر سکے، مگر ابھی تک اس کے لیے کوئی ڈیوائس یا ٹیکنالوجی کی موجودگی کے ثبوت نہیں ہے۔ لہٰذا ترکیہ کو مستقبل میں اپنے تمام عمارتوں کو جلد از جلد زلزلہ پروف بنانے کا کام کرنا ہوگا، اور ہماری دعائیں ترکیہ کے لوگوں کے ساتھ ہیں کہ اللہ ان کو صبر دے۔
जो लोग इस दुनिया से जा चुके हैं इनकी मगफरत फरमाए। नाजरीन, अब इसी तरह SSGS के मुताबिक सतह समंदर के करीब फिजा में बरकी चार्ज के उतार चढ़ाव को रिकॉर्ड किया गया है, जिसकी वजह से नक्शे में जामनी रंग वाले इलाकों बशमूल पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान में आइंदा चंद रोज में ताकतवर ज़लज़ला आ सकता है। नाज़रीन, पाकिस्तान में जनूबी एशिया की सबसे बड़ी फॉल्ट लाइन है जिसे चमन फॉल्ट लाइन कहा जाता है। ये 900 किलोमीटर तवील है और इसी फॉल्ट सिस्टम पर 31 मई 1935 की दोपहर को कोयटा में होलनाक ज़लज़ला आया और कई हजार अफराद हलाक हो गए। इस फॉल्ट लाइन में अफगानिस्तान और पाकिस्तान के इलाके आते हैं। नाजरीन, ख्याल रहे कि रवां साल नीदरलैंड से ताल्लुक रखने वाले तहकीककार हुगर बैट्स ने 3 फरवरी को एक ट्वीट की थी और बताया था कि जल्द या बदेर जनूबी वस्ती तुर्किया, उर्दन, शाम और लेबनान में 7.5 शिद्दत का ज़लज़ला आएगा। इनकी ज़लज़ले से मुतल्लिक पेशनगोई 3 रोज बाद ही सच साबित हो गई थी और तुर्किया और शाम में 6 फरवरी को शदीद तरीन ज़लज़ला आया था, जिसमें हजारों लोग हलाक और लाखों लोग जख्मी हुए थे। नाजरीन, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट बॉक्स में करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मौसूल हो सके। फी इमानिल्लाह।